अमरीकी सदर बाइडन के 14 अप्रैल को अफवाज के इनखला के ऐलान के बाद अफगानिस्तान में अमन के लिए इंडिया के बाद सबसे बड़ा खतरा खुद अफगान हुकूमत बनी हुई है, क्योंकि अशरफ गनी और उनके NSA हमदुल्ला मोहिब ने इस मामले को खराब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इन्हीं दो हजरात ने हाल ही में पाकिस्तान से मुतल्लिक इल्जामात से भरपूर जबान इस्तेमाल की है। सदर अशरफ गनी एक तरफ पाकिस्तानी हुकाम से ताउन चाहते हैं और जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो क्वेटा शोरा, मीरान शाह शूरा जैसे इल्जामात लगा रहे हैं। अफगान तालिबान का सियासी दफ्तर कतर में है और एक्सटेंडेड ट्रॉयका यानी पाकिस्तान, चाइना, रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स ने हालिया बातचीत का दौर भी दोहा में किया है। तो फिर पाकिस्तान पर गनी साहब के इन इल्जामात का मकसद आखिर क्या है? क्या ये सिर्फ माहौल को खराब करना है? क्योंकि ना तो वो अमरीकी अफवाज का इनखला चाहते हैं और ना ही तालिबान के साथ अमन के लिए कोई पेशरफ्त करने में संजीदा नजर आते हैं। गनी हुकूमत, जिसको काबुल की हुकूमत कहा जाता है, फाइजर की अगर बात करें, हमदुल्ला मोहिब साहब का अगर जिक्र करें तो उन्होंने सफारती आदाब और इखलाकी हदूद दोनों को पामाल करते हुए पाकिस्तान नफरत में हर हद पार कर दी है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ। अप्रैल में इंडिया में एक कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान को अफगान मुहाजिरीन और कौम परस्तों के जरिए नताइज भुगतने की धमकियां भी दे चुके हैं। और फिर 13 मई को हमदुल्ला मोहिब ने पाकिस्तान के खिलाफ इंतहाई नाजेबा जबान इस्तेमाल की है जब वो नंगरहार में एक अवामी जलसे में तकरीर कर रहे थे। मोहिब ने पाकिस्तान के मुतालिक झूठ बोले और पाकिस्तान को दुश्मन करार दिया और सबसे बढ़कर पाकिस्तान के लिए इंतहाई घटिया जबान जो है वो इस्तेमाल की। शायद हमदुल्ला मोहिब 2019 में अशरफ गनी के सिक्योरिटी एडवाइजर जनरल हबीबुल्लाह अहमद जई के लगाए हुए इल्जामात से वाकिफ नहीं या फिर भूल गए, जिनके मुताबिक काबुल का जो सदारती महल है वो जिनसी दरिंदों का गढ़ बना हुआ है और अगर आपको वहां जॉब चाहिए, जॉब देने के नाम पर जिनसी इस्तेसाल का कल्चर राइज है। लेकिन पाकिस्तान के लिए अफगान NSA तासुब और नफरत की हर हद पार कर गए। हमदुल्ला मोहिब ने 13 मई को जो जबान इस्तेमाल की उस पर दफ्तर खारजा का रद्द अमल आया, लेकिन आने में 5 दिन लग गए। दफ्तर खारजा का रद्द अमल इतना डिलेड आखिर क्यों था? और सबसे अहम सवाल यह है कि हमदुल्ला मोहिब जो अजीत दोवल की जबान बोलता है और यहाँ तक कि अमेरिकन भी इस शख्स से डील करने के लिए या कोई रवाबित रखने के लिए तैयार नहीं है, इनकार करते हैं। ऐसे किरदारों की मौजूदगी में क्या अफगान अमन अमल का कोई उस हवाले से कोई जवाब नहीं मिलता। इंडिया के साथ एग्रीमेंट साइन हो रहे हैं, डॉसियर हमने भेजा जिसमें TTP की इन्वॉल्वमेंट, बलोच नेशनलिस्ट की इन्वॉल्वमेंट जो अफगान सॉइल से ऑपरेट कर रहे हैं उस पर कोई जवाब नहीं है। बॉर्डर फेंसिंग पे आपको याद है हमारे मेजर जो है वो शहीद हो गए। ऐसे में कैन वी एक्सपेक्ट कि ये वाकई वहां पीस चाहते हैं या ये चाहते हैं कि यहाँ पे जो है अमन जो है वो आगे बढ़े? देखिए, दिलों का हाल तो अल्लाह जानता है। मैं इक़दामात की बात कर रही हूँ, लेकिन जो उनकी ज़बान है उससे तो ज़ाहिर होता है कि शायद वो अमन नहीं चाहते हैं और उनके अपने जो बहुत करीबी दोस्त हैं हमारे हमसाए में, शायद उनके इमा पे उन्होंने ये लबो लहजा इख्तियार कर रखा है। अब आपने भी माशाल्लाह आज बड़ी तैयारी की हुई है, काफ़ी अदादो शुमार हक़ाइक़ के साथ आपने अपनी तमहीद बांधी है। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है कि ख़ुद अफ़गानिस्तान के अंदर यानी काबुल में एक मुनक़सिम घर है। अशरफ गनी साहब ने 3-4 दिन पहले ये कहा कि अब जब कि अमरीकी यहाँ से जा रहे हैं, गैर मुल्की फ़ौजें निकल रही हैं, तो इंशाअल्लाह हम अपना दिफा करेंगे और हमें मुसलसल मदद चाहिए। और ये वही दिन था जिस दिन कि आप हमदुल्ला मोहिब की बात कर रहे हैं, जब वो पाकिस्तान के हवाले से उसने बात की। लेकिन उसके साथ ये भी कहा कि हमारी ख्वाहिश है कि गैर मुल्की अफवाज जब ये अफ़गानिस्तान में रहें, इस तरह उन्हें नहीं जाना चाहिए। इस तरह तीसरा जो इसका कमज़ोर पहलू है अशरफ गनी साहब का, क्योंकि इस वक्त ये लगता है कि वो एक बिल्कुल अक़लियत में चले गए हैं जी। वो ये कि फारियाब एक सूबा है, वहाँ पे इन्होंने गवर्नर नामज़द किया। तो जिस दिन गवर्नर वहाँ लैंड कर रहा था तो पूरे हेलीपैड पे वहाँ पे एक लिहाज से लोगों ने हमला कर दिया, उसको उतरने नहीं दिया। तो वो गवर्नर साहब को हेलीकॉप्टर लेके फ़ौजी बेस पे गया, वहाँ पे उसने हल्फ उठाया। आज तक मेरा ख्याल है वो उधर ही है। तो अशरफ गनी, और क्योंकि जो मार्शल दोस्त हैं जिनको खुश करने के लिए गनी साहब ने ये मार्शल का टाइटल भी दे दिया, फील्ड मार्शल का,
وہ بنیادی طور پہ اس علاقے کے سربراہ ہیں، ان کے اپنے ملیشیا ہے وہاں پہ، وہ نہیں چاہتے کہ اشرف غنی صاحب کا نامزد کردہ کوئی بندہ وہاں پہ جائے. تو یہ میں نے اس لیے ساری یہ باتیں کہیں کہ یہ لگ رہا ہے کہ بشمول اشرف غنی کے وزیر خارجہ کے، ان کے کئی وزراء کے، کم از کم 10 وزراء ایسے ہیں جو کہ بالکل دوسری طرف ہیں، لیکن انہوں نے اس وقت مسئلتاً خاموشی اختیار کر رکھی ہے، کیونکہ یہ لگ رہا ہے کہ اشرف غنی صاحب جو امراللہ صالح ہیں اور یہ حمداللہ محب، جن کو امریکہ نے عملاً نکال دیا تھا گزشتہ سال، بالکل بالکل، کیونکہ ایک لحاظ سے ناپسندیدہ اسپوائلر کا شخصیت رول ادا کر قرار رہے ہیں. دے کے، تو یہ لوگ ہیں، یہ کوئی ایک طرف ہو گئے ہیں. اور بدقسمتی ہے یہ افغانستان کی، افغان عوام کی، کہ یہ تینوں لوگ وہ بیانیہ لے کے آگے چل رہے ہیں جس سے اس خطے میں ان کے اپنے ملک میں استحکام نہیں آئے گا. کیونکہ اگر یہ کسی کی بولی بول رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اپنی نوکری تو کر رہے ہیں، لیکن اصل میں نقصان ملک کا اور وہاں کے عوام کا ہے. طاہر خان کی طرف چلتی ہوں. طاہر خان صاحب، میں ابھی جو گل صاحب نے بات کی کہ یہ لوگ جو ہیں وہ اقلیت میں اس وقت نظر آتے ہیں، آئسولیٹڈ نظر آتے ہیں، یہی چیز ہم نے دیکھی جب سے یہ پیس پروسیس سٹارٹ ہوا ہے، تب سے ہمیں لگتا ہے کہ یہ آئسولیٹڈ ہیں اور یہ فیل کر رہے ہیں کہ یہ آئسولیٹڈ ہیں. تبھی فرام دا گیٹ کو، جس کی ابھی ذکر بھی کر رہے ہیں گل صاحب، جو بیان آیا زلمے خلیل زاد صاحب کے حوالے سے انہوں نے، موہت صاحب نے جو دیا، اس سے لگ یہ رہا تھا کہ یہ فرام دا گیٹ کو، بیکاز ان کو لگ رہا تھا کہ ان کے ہاتھ اب کچھ نہیں لگے گا، ان کے اب جو ان کے عزائم ہیں وہ پورے نہیں ہوں گے، سونے کی چڑیا ہاتھ سے نکل رہی ہے، تو فرام دا گیٹ کو یہ اسپوائلر کا رول ادا کر رہے تھے. کیا آپ کو لگتا ہے، جس طرح آپ گل صاحب کی بات سے متفق ہیں، کہ یہ کسی کی نوکری تو کر رہے ہوں گے لیکن ملک کے ساتھ اور خطے کے ساتھ مخلص نہیں ہے؟ میری نظر میں یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے فوج کے سربراہ، برطانوی فوج کے سربراہ کے ساتھ اسی بیان سے 2 دن پہلے صدر اشرف غنی صاحب سے اور ڈاکٹر عبداللہ صاحب، مصالحتی شورا کے جو سربراہ ہیں، ان سے ملاقاتیں ہوئی. تو اس میں کچھ یعنی ایک امید پیدا ہو گئی تھی، کیونکہ برطانیہ، جس کے پاکستان اور افغانستان کے اچھے تعلقات ہیں، وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ جو زبان بعد میں استعمال کی گئی 2 دن، جس پہ لوگ حیران بھی ہے پاکستان میں بھی، اور پاکستان نے باضابطہ طور پہ برطانیہ کو کہا بھی کہ، اور ایک امید پیدا ہو گئی تھی. لیکن نہ صرف حمداللہ محب بلکہ صدر اشرف غنی نے جرمن جو میگزین ہے اس کو جو انٹرویو دیا، تو بیانات ایسے لگ رہے تھے کہ شاید کچھ جو وہاں میٹنگ ہوئی تھی پاکستان کے آرمی چیف کی، برطانوی کی، افغان لیڈر سے. میں نے پوچھا وہاں پر جو ایک پاکستانی وفد میں شامل بندے تھے کہ آیا میٹنگ میں ملاقاتوں کے دوران ایسی کوئی بات ہوئی ہے کہ افغان لیڈرشپ، 2 جو لیڈر ہے، کیونکہ ڈاکٹر عبداللہ کا کوئی بیان نہیں آیا اسی طرح. تو انہوں نے کہا کہ بالکل ایک اچھے ماحول میں ہوئی، اور جو آرمی چیف گئے تھے اس لیے گئے تھے کہ جب کابل میں کچھ حملے ہوئے یا جو حملوں میں اضافہ ہوا ہے تو ایک سولیڈریٹی کے لیے گئے ہیں، اور ان کو صاف صاف کہہ دیا کہ پاکستان افغانستان کے جمہوریت کا حامی ہے، اسلامی امارات کو واپس بالکل اس کا حامی نہیں ہے. اور تو لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اب پاکستان میں ایک سوچ ہے کہ جو صدر اشرف غنی صاحب نے بیان دیا اسی ملاقات کے 2 دن بعد، اور پھر حمداللہ محب کا تو جو ننگرہار میں 13 مئی کو جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا، اس کی تو پوری تقریر میں نے پڑھی ہے، میں نے سنی ہے، اس میں تو پاکستان کے علاوہ اور طالبان کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں تھی. اختلاف آپ ضرور کریں، آپ تنقید بھی کریں پاکستان کی پالیسی پہ جو ان کو حق ہے، لیکن اس نے جو مثال دی ہے کہ پاکستان کو ہیرا منڈی کہا ہے کہ طالبان افغانستان میں تو وہاں ہم لوگ کو جائز سمجھتے ہیں، لیکن ہیرا منڈی میں ان کے بقول یہاں تو اس کے لیے کوئی چیز جائز نہیں ہے. تو اب ایک حمداللہ محب کو افغانستان میں جو ان کے ایک ہیراکری ہے یا جو ان کی رولنگ کا جو ایک، اگر آپ اس کو گریڈ کریں تو صدر اشرف غنی صاحب پہلے نمبر پہ آتے ہیں، پھر یہ دوسری پوزیشن ہے ایسی، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عبداللہ بھی. تو اگر ایک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے ایسے الفاظ وہ ہو، میرے خیال میں اس کو کوئی سپورٹ بالکل نہیں. میں نے جو سنا ہے پاکستانی عہدیداروں سے، شاید جو ان کی ناراضگی ہے وہ صدر اشرف غنی صاحب شاید پاکستان سے چاہتے ہیں کہ ان کا جو مستقبل کے حوالے سے جو پلان ہے، جو کہ استنبول ترکی میں ممکن ہے کہ وہ اس کو وہ بھی کرے، اس کی تفصیلات بھی بتائیں، پاکستان سے ان کی حمایت چاہتا ہے. میں نے یہ پاکستان کے لیے ابھی تک کسی نے بھی
क्योंकि अब जो आप शुरू में सवाल कर रहे थे इम्तियाज साहब से, जी अफगानिस्तान का एक मसला है कि अब बदकिस्मती भी है, हम पाकिस्तानी आप और हम कभी भी अफगानिस्तान के हवाले से मन की सोच बिल्कुल भी नहीं रखते। लेकिन अब सदर अशरफ गनी साहब ने भी प्लान दिया है, डॉक्टर अब्दुल्ला साहब ने भी एक मंसूबा दिया है इस्तांबुल कॉन्फ्रेंस के लिए, हिकमत यार साहब अपनी बात कर रहे हैं, और अमरीकियों का ज़रमे खलीजात का इसलिए उनका मंसूबा भी आया है कि क्योंकि बैन अफ़गानी मुज़ाकरात में 9वां महीना है, पेशरफ नहीं हो रही, तो लिहाजा अगर अशरफ गनी साहब की तवक्को है कि पाकिस्तान उनके फ्यूचर उसकी हिमायत करे, मेरे ख्याल में इसलिए पाकिस्तान के नामुमकिन हो कि अभी तक किसी भी प्लान का की हिमायत नहीं की। और दूसरी बात यह है कि सदर अशरफ गनी के प्लान में किया है कि सदर वो खुद रहेंगे, उनके जो 2 नायब सदूर है वो रहेंगे, उनके नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइजर रहेंगे, उनके इंटेलिजेंस चीफ रहेंगे, और तालिबान आकर उसमें शामिल हो जाए। अब तालिबान ने तो कह दिया कि हम इस सिस्टम को बिल्कुल नहीं मानते, बिल्कुल। तो लिहाजा अब ये वाली तवक्को अगर आपकी पाकिस्तान से है, पाकिस्तान ने मुखालिफत की, पाकिस्तान ने सदर अशरफ गनी साहब के जो प्लान है मुस्तकबिल के लिए उसकी मुखालिफत भी नहीं की। लेकिन ये हैरानी की बात सबके लिए है कि क्यों 2 दिन के बाद जब अच्छे माहौल में मुलाकात भी हुई, तो मेरे ख्याल में वहाँ शायद एक फ्रस्ट्रेशन जिसको कहते हैं, मेरे ख्याल में